बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अमेजिंग पॉइंट की नई वीडियो में हम अपने तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, ईरानी जौहरी साइंसदान का कत्ल, मशरकी वस्ती में सूरत-ए-हाल कशीदा, नया महाज खड़ा हो गया। अहम तरीन इसराइली रियासत ईरानी एटम बम के निशाने पर, खामनाई के एक इशारे का इंतजार। चीन, रूस और पाक फौज भी मुकम्मल तौर पर तैयार। अरब मोहल्लों में खलबड़ी मच गई। अक़वाम मुत्तहिदा की ईरानी सुप्रीमीटर से मिन्नतें, अमेरिका से बड़ी खबर आ गई। वीडियो में तफसील से आपको बताया जाएगा कि नए अमेरिकी सदर जो बाइडेन, नेतन्याहू और मोहम्मद बिन सुलेमान की खुफिया मुलाकात से मुतल्लिक कौन सा तहलका-खेज इंकशाफात कर दिया है। क्या ट्रंप की ओहदा छोड़ने से कबल इसराइल, सऊदी अरब और ईरान पर एक और हमला करने वाला है? आगे बढ़ने से कबल हमारी गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारी वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप्स में अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। नाज़रीन ग्रामी, इसराइल ईरान के माबैन बराह रास्त जंग के खदशात पैदा होते ही मस्जिद वस्ती में हमसाया ममालिक भी मुकम्मल हाई अलर्ट हो चुके हैं। जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत पर ईरानी फौज ने इराक में अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया, जिसमें अमरीका को भारी जानी नुकसान भी उठाना पड़ा था। अब की बार इसराइल के हमले में जौहरी प्रोग्राम के बानी कत्ल पर ईरानी सुप्रीम लीडर की तरफ से आने वाले बयान मुख्तलिफ हैं और शायद ये जवाबी हमला इसराइल अमेरिका के वहमो गुमान से भी ज्यादा खतरनाक हो सकता है। ईरान एक सुप्रीम लीडर खामनाई ने इसराइल की शहर अग पर पांव रखते हुए ऐसे मकाम पर हमला करने का ऐलान किया है जिसने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। इसराइल पर हमला करने के ईरान किसी मुल्क की जंगी इख्तियार इस्तेमाल करने जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कितने F-17 थंडर तैयारे ईरान के हवाले कर दिए हैं। चीन और रूस के कितने स्पेशल कमांडर इसमें ईरान की मदद करेंगे। अब तक की सुननी मजीद मालूमात से आगाह करने से कबल आपको ये बताते चले कि ईरान में जौहरी साइंसदान मोहसिन फखरी रजा के कत्ल पर सोच समझकर फैसला कुन जवाब देने की धमकी दी है। गैर मुल्की खबर असनादार राइटर के मुताबिक ईरान के आला ओहदेदार के मशीर कहा है कि ईरान अपने एटमी साइंसदान की हलाकत का जवाब देगा। अलावजी ईरान के एक अखबार ने दावा किया है कि तेहरान के इंतकाम पर इसराइल शहर हाइफा में हमला करना भी मुश्किल है। ईरान के स्ट्रेटेजी कौंसिल बराए खारजा ताल्लुकात के सरबराह कमाल अराजी ने एक बयान में कहा कि बिलाशुबा ईरान शहीद होने वाले मोहसिन फखरी ज़ादे के मुजरिमों को सोच समझकर फैसला कुन जवाब देने का हक महफूज रखता है। ईरान में रोजनामा बाहिर कहन के चीफ एग्जीक्यूटिव ने मोहसिन फखरीजादा के कत्ल में इसराइली किरदार साबित होने पर इसराइली बंदरगाह पर शहर हाइफा पर हमले का मुतालबा भी किया है। वाज़ेह रहे कि अखबार के चीफ एग्जीक्यूटिव को ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खान में मुकर्रर किया था। सादुल्लाह ज़री ने एक तहरीर में कहा कि हमला इस तरफ ले जाना चाहिए कि बंदरगाह को तबाह करने के अलावा इसराइल को भारी जानों का भी नुकसान उठाना पड़े। इसके मगरिब को एक तवील अरसे से मोहसिन फखरीजादा पर एक खुफिया जौहरी प्रोग्राम का मास्टरमाइंड होने का शोबा था। ईरान के नामूर जौहरी साइंसदान मोहसिन फखर अली रजा को दारुल हुकूमत ईरान के करीब फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया। ईरान सदर हसन रूहानी ने मोहसिन फखरी रजा के कत्ल का इल्जाम इसराइल पर आयद किया था। दूसरी जानिब इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के दफ्तर ने इस हलाकत पर कोई तबसरा करने से इनकार कर दिया। इसराइली काबीना के एक रोज वजीर ज़ैदी हैंगुई ने कहा था कि वो नहीं जानते कि ये काम किसने किया है। मगरबी और इसराइली हुकूमत के खुफिया जौहरी हथियारों के प्रोग्राम का मंसूबा ताज़ी करने के तवील अरसे से मुश्तबा फखरीदादा को जुमा के रोज तारान के करीब एक शाहरा पर घात लगाकर हमला किया गया और इनकी कार में गोली मार दी गई। ईरान के उलमा और फौजी हुक्मरानों ने इस कत्ल के लिए इस्लामी जमहूरिया के दरीनिया दुश्मन इसराइल को मोर्द इल्जाम करार दिया है। ईरान माजी में इसराइल पर 2010 के बाद से मुतअद्दिद ईरानी जौहरी साइंसदान और कत्ल का इल्जाम आयद करता आया है। नाज़रीन गिरामी, ईरान के जौहरी साइंसदान मोहसिन फखरीजादा कत्ल के बाद मशरक़े वस्ती में सूरत-ए-हाल कशीदा हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा ने ईरानी साइंस खान की कत्ल की मजम्मत करते हुए तेहरान से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील भी की है। तर्जुमानी अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि ऐसे इक़दामात से गुरेज किया जाए जिसके खतरे में कशीदगी बढ़े। ख्याल रहे कि ईरान के ऐसे प्रोग्राम की बानी साइंसदान मोहसिन फखरीजादा को गुज़श्ता दिनों तेहरान में फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया था, जिसके बाइस अमरीकी सदर ट्रंप की सदारत के आखिरी दिनों में ईरान और इसके मुखालफिन के दरमियान एक नया महाज खड़ा होने का खदशा पैदा हो गया है। अमरीका ने ईरानी साइंसदान मोहसिन फखर अली रजा के कत्ल से एक रोज कबल ही खलील फाश में बहरी बेड़ा तैनात कर दिया है। मोहसिन फखरीजादा ईरान की वज़ारती दिफा की रिसर्च एंड इनोवेशन तंजीम के सरबराह थे और वो ईरान के सीनियर तरीन हेड साइंसदान थे।
ان کا شمار ایران کے ایٹمی پروگرام کے بانیوں میں ہوتا تھا۔ ناظرین گرامی، ایران پر حملے کی دو ممکنہ محرکات سب سے زیادہ قابل غور ہیں۔ ایک یہ کہ ایران اور جو وائرل کے تحت نئے امریکی انتظامیہ کے درمیان تعلق آج کی ممکنہ بہتری کو خطرے میں ڈالنا، اور دوسرا ایران کو رد عمل پر اکسانا۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے اس قتل پر اپنے پہلے بیان میں کہا کہ دشمن تناؤ سے بھرپور ہفتوں سے گزر رہا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ خطے میں عدم پتہ چلنے کے لیے ان دونوں سے زیادہ فائدہ اٹھایا جائے۔ جب حسن روحانی ایران کے دشمن کا حوالہ دیتے ہیں تو وہ خاص طور پر ٹرمپ انتظامیہ اسرائیل اور سعودی عرب کی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اسرائیل اور سعودی عرب دونوں ہی مشرق وسطی میں سیاست کیبل کی لہر اور نو منتخب کے عہدے سنبھالنے پر خطے کی سیاست پر ہونے والے اثرات کے بارے میں فکر مند ہیں۔ جو بائیڈن نے اپنی انتخابی مہم کے دوران یہ واضح کر دیا تھا کہ وہ ایران کے ساتھ جوہری معاہدے میں دوبارہ شامل ہونا چاہتے ہیں، جو 2015 میں باراک اوباما کے دور میں مذاکرات کے بعد طے پایا تھا، اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں امریکہ کو اس معاہدے سے علیحدہ کر لیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق ایران کے متعلق اسرائیل اور سعودی عرب کے تحفظات پہلی میڈیا کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم ڈویژن نے کیا ہوا سعودی ولی عہد محمد بن سلیمان کے درمیان ٹویٹس کا اتوار کو نیول میں ہونے والی مبینہ خفیہ ملاقات میں زہر بحث آئی۔ وہ سعودی وزیر کی کسی ملاقات کی تردید کی ہے۔ اطلاعات کے مطابق نیتن یاہو دونوں ممالک کے درمیان شفاف تعلقات قائم کرنے پر بھی ولی عہد کو قائل نہیں کر سکے۔ پیر کو جب یمن میں ایران نواز غوثی باغوں کی جانب سے بحیرہ احمر کے قریب کے شہر جدہ میں سعودی تیل کمپنی ارامکو کی ایک تنظیم پر حملہ کیا تو یہ سعودی عرب کو تنقید کا نشانہ بنانے کا موقع بھی ہو سکتا ہے۔ ایران میں سخت گیر پریس میں ہوتی باغیوں کی جانب سے دلیرانہ کوڈز 2 بیلسٹک میزائل حملے کے بارے میں کے انداز میں بات کی۔ مین نیوز ایجنسی کے مطابق یہ اسٹریٹجک اقدامات تھا جس کا وقت سعودی اور اسرائیلی ملاقات کے ساتھ اہم رکھا گیا تھا تاکہ سعودیوں کو پیغام دیا جا سکے کہ وہ بغیر پروٹوکول سے کوئی قدم نہ اٹھائیں۔ ناظرین، اسلامی نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر امریکی میڈیا سے بات کرنے والے ایک اسرائیلی عہدیدار نے بتایا کہ ایران کے اعلیٰ ایٹمی سائنسدان محسن فخری زادہ کے قتل پر دنیا کو اسرائیل کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ نیو یارک ٹائم کو انٹرویو دینے والے جسٹس کے بیان نے خطے میں ایک نئی بحث شروع کرنے کے ساتھ ایران میں غصے کی لہر مزید تیز کر دی ہے۔ اگرچہ اسرائیل نے باضابطہ طور پر ذمہ داری قبول نہیں کی، لیکن اہلکار کے تبصرے سے پتہ چلتا ہے کہ ایک قتل کے پیچھے جرا کیا تھا۔ مبینہ طور پر فخری کا سراغ لگانے میں برسوں سے ملوث اسرائیلی عہدیدار نے کہا کہ اسرائیل ایران کے جوہری پروگرام کے خلاف ضروری اقدامات جاری رکھے گا۔ بزدار نے مزید کہا کہ ایران کے جوہری ہتھیاروں کے ان کی خواہش جیسے فخر علی رضا نے شکل دی، اس سے اسرائیل کو بے شمار خطرات لاحق تھے، اس لیے اس قتل پر دنیا کو اسرائیل کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اپریل 2018 میں ایران کے روحی پروگرام کے بارے میں ایک والنٹیئر میں وزیر اعظم گنجمن نے خاص طور پر فخری رضا کا نام لے کر ذکر کیا، جو کہ ایٹمی پروگرام کے ماسٹر مائنڈ کے نام سے جانے جاتے تھے۔ اسرائیلی اخبار یہ یوتھ آخر ہنرز کے مطابق نیتن یاہو نے نشاندہی کی کہ اس مسئلے پر لائن میں فخر علی رضا کی گردن میں اپنا کردار ادا کیا۔ ایرانی وزارت دفاع نے ایٹمی تحقیق کی سربراہی کرنے والے فخری عہدے پر جمعے کو تہران کے نزدیک واقع دامون کاؤنٹی میں حملہ ہوا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، واٹس ایپ اور فیس بک گروپس میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں دی گئے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔